बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम आपका मेज़बान हाजिर खिदमत हूँ आज के अखबारात, आज की ख़बरों के साथ, सोशल मीडिया पर क्या हो रहा है और मेन स्ट्रीम मीडिया क्या कह रहा है। अभी तक जो धमक है, वो जो आइनी तरमीम की कोशिश की, उसकी वो धमक हमें सुनाई दे रही है कि क्या हुआ, कैसे हुआ। और उस हवाले से ताज़ा तरीन मैं आपको देता हूँ आज। अब ये कहा जा रहा है कि जनाब ये जो प्रोजेक्ट था ये मोहसिन नकवी साहब और आज़म नज़ीर तारड़ साहब का था, और फिर उसके बाद इसमें इसहाक डार भी शामिल हुए। और इसके नाकाम होने की बुनियादी वजह जो है कि ये वक्त से पहले आउट हो गया, और अभी मौलाना साहब ऑन बोर्ड नहीं थे, लेकिन ये टीवी पर इसकी तफसीलात आना शुरू हो गई, जिसकी वजह से ये नाकाम हुआ। और ये बड़े बड़े जय्यद सहाफ़ी, जिन जो प्रो नून लीग जिन्हें हम कहते हैं, लेकिन कोई बंदा ये बात करता हुआ नज़र नहीं आ रहा कि ये इसलिए नाकाम हुआ कि इसके अंदर जो कुछ लिखा गया, तरामीम के नाम पर जो कुछ मांगने की कोशिश की गई, वो तो एक तरह से मुस्तकिल मार्शला लगाने वाली बात थी। उसमें काजी फाइज ईसा साहब मुसल्लत हो रहे थे पाकिस्तान पर 3 साल के लिए, और वही चीफ जस्टिस होते, और फिर एक्सटेंशंस जो हैं उसमें आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत का भी उसमें इजाफा हो रहा था, और भी बहुत सारी चीज़ें, कंटोनमेंट बोर्ड्स के अंदर जो इख्तियारात थे, यानी फिर मिसिंग पर्सन के हवाले से। तो कोई ख़ास तौर पर वो जो जय्यद सहाफ़ी हैं प्रो नून लीग, वो इसका मलबा जो है वो डालते हुए इस तरह से नज़र आ रहे हैं कि शायद ये मिस हैंडलिंग हो गई है, और एक्चुअली जो इसका अंदर जो तरामीम तजवीज़ की गई थी उस पर वो बात करने के लिए वो तैयार नहीं है। और अब पीपल्स पार्टी का सिलसिला दोबारा शुरू हो गया मुलाकातों का। उसमें ऑफ़र्स क्या जा रही हैं मौलाना फजलुर रहमान को, आप KPK का गवर्नर ले लें, उसके बाद 2 सेनेटर्स भी आपको बनवा दिए जाते हैं, और जो वफाकी काबीना में भी आपको वजारतें दी जाएंगी। कुछ लोग ये रिपोर्ट कर रहे हैं कि जो बिलावल भुट्टो हैं, उन्होंने ये पेशकश की है कि मौलाना असद महमूद, जो मौलाना फजलुर रहमान के साहबजादे हैं, उनको हम सिंध से सेनेटर बनवा देते हैं। अच्छा, कुछ भी हो, मौलाना साहब का माजी भी हम सबको पता है, जो रीसेंट उनका पास्ट है, लेकिन वो एक बेसिकली एक पॉलिटिकल आदमी है। और जब MRD बनाई गई थी, तो जब ज़ियाउल हक के ख़िलाफ़ तहरीक चल रही थी, तो उसमें मौलाना बड़े एक्टिवली MRD का हिस्सा रहे हैं। तो उनकी जो शख्सियत है वो एक रोलर कोस्टर की मानद है, कंट्रोवर्शियल भी हैं, बहुत सारी चीज़ों पर बात भी की जा सकती है, लेकिन यहाँ पर क्योंकि उनका ताल्लुक KP और बलूचिस्तान में उनकी पॉलिटिक्स है, वहाँ पर मिसिंग पर्सनस जो हैं उनका मामला बड़ा संगीन है, और इन इलाकों में एक तरह से एक रेबिलियन है, एक बगावत की सी कैफियत है। तो इसलिए इस बात का इम्कान कम है कि ये जो ओहदे दे के आप मौलाना को मनवाएंगे। मौलाना पावर शेयरिंग चाहते होंगे यकीनन, कि वो उन इलाकों में पावर शेयरिंग में वो आएँ ताकि अपने वोटर्स को, अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी को जवाब दे सके, और कुछ अपने लोगों के लिए वो डिलीवर कर सके। अब इसी बीचों बीच जो दूसरी इम्पॉर्टेंट ख़बर है जो आ रही है, वो ये है कि PTI के 5 मेंबर्स जो हैं वो पार्टी से राब्ते में नहीं हैं। तो वो 5 मेंबर्स कहाँ पर हैं? रऊफ़ हसन साहब ने कहा कि वो पंजाब हाउस में रखा गया उनको, और अब हम पिटीशन दायर कर रहे हैं कि हमारे MNAs रिकवर किए जाएँ। इसमें शेर अफजल मरवत साहब ने एक बात की है जो बड़ी दिलचस्प है। उन्होंने कहा है कि हमने जो बैरून मुल्क PTI के अरकान थे, उनसे हमने कहा कि क्योंकि यहाँ पर वोट होना है और ये ज़बरदस्ती कर रहे हैं और आप प्रेशर में भी हैं, तो आप पाकिस्तान वापस ना आएँ। लेकिन ये MNAs वापस आ गए और अब लापता हैं। उनकी इस बात से लगता है कि इन MNAs की डिसअपीयरेंस में इनकी अपनी कनाइमेंस भी शामिल है, इनकी अपनी कंसेंट भी जो है वो शामिल है। दूसरी जो इम्पोर्टेंट ख़बर है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से आज ये मीडिया में आई है कि जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब के पास पिटीशन थी कि क्या इमरान खान साहब का मिलिट्री ट्रायल होगा। उन्होंने वफाकी हुकूमत से इस हवाले से जवाब मांगा था। तो जो एडिशनल अटॉर्नी जनरल हैं, उन्होंने आके ये कहा, जी हमारे पास अभी इस हवाले से कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है। तो इस पर जज साहब ने कहा कि आप मज़ीद, मैं आपको टाइम देता हूँ, आप पूरी तफसील से मुझे बताएं कि क्या इस वक्त प्लान है, क्योंकि अभी इस वक्त मैं ऑर्डर नहीं कर सकता। लेकिन बहरहाल जो सिविलियंस का मिलिट्री ट्रायल है, वजारत दफ़ा के नुमाइंदे ने कहा कि अगर कोर्ट मार्शल उनका हो सकता है
اگر وہ بھی کسی ایسے معاملے میں انوالو ہوں جس میں فوجی افسروں کا کیس چل رہا ہو، تو اس پر پھر جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے کہا وفاقی حکومت سے کہ آپ واضح طور پہ آپ بیان کریں کہ یہ کب ان کے بارے میں کیا آپ کا پلان کیا ہے، آپ کا منصوبہ کیا ہے، تاکہ عدالت اس حوالے سے کوئی آرڈر جاری کر سکے۔ اچھا، اس میں آج سوشل میڈیا پر یہ چیزیں زیادہ ہیں اور جو مین سٹریم میڈیا اس پر یہ چیزیں کم ہیں، اور اس میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ حامد میر صاحب کو کوٹ کر کے کہ 3 سینیٹرز نون لیگ کے، انہوں نے ایک بڑی دلچسپ بات بتائی کہ اس وقت جو مسودے آؤٹ ہیں اس پرپوزڈ امینڈمنٹ کے، وہ 3 ٹائپ کے مسودے ہیں، اور یہ نہیں پتا کہ کون سا مسودہ جو ہے وہ پیش کیا جائے گا ہاؤس میں۔ تو 3 جو مسلم لیگ کے سینیٹرز ہیں، انہوں نے جب اپنی پارٹی سے پوچھا کہ یہ بتایا جائے کہ اصل مسودہ کون سا ہے، تو حامد میر صاحب کہتے ہیں کہ ان سینیٹرز نے انہیں بتایا کہ انہیں کہا گیا کہ یہ آپ کا کام نہیں ہے کہ آپ سوال کریں، آپ صرف خاموشی سے ووٹ دیں۔ تو اس پر ان سینیٹرز نے کہا کہ آپ اس طرح آمرانہ طریقے سے ہم سے ووٹ لے رہے ہیں، یہ کوئی ڈیموکریسی تو نہیں، بٹ دے ور گیون اے شٹ اپ کال۔ ایک اور کوشش ہمیں نظر آ رہی ہے، جو پرو پی ایم ایل این ویلاگرز ہیں، صحافی ہیں، وہ میاں نواز شریف صاحب کو اس سارے جو یہ فیاسکو ہوا ہے یا ڈیزاسٹر ہوا ہے، اس سے وہ ان کو علیحدہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، یہ کہہ کر بڑے نون ویلاگرز ہیں، انہوں نے یہ کہا جی کہ وہ میاں صاحب کو جب یہ مسودہ دکھایا گیا، وہ تو ووٹ دینے آ گئے تھے، جب وہ مسودہ دکھایا گیا تو انہوں نے کہا کہ میں نہیں، بس انہوں نے گاڑی نکالی اور واپس چلے گئے۔ لیکن اور بھی بڑے امپورٹنٹ صحافی ہیں جیسے نصرت جاوید ہیں، جن کے پاس خبریں ہوتی ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ میاں نواز شریف کو مولانا فضل الرحمان نے بالکل پوائنٹ بلینکلی کہہ دیا کہ آپ میاں صاحب گھر آنے کی ضرورت نہیں ہے، تو وہ اس لیے پھر میاں صاحب کی ان سے ملاقات نہیں ہو سکی اور وہ لاہور واپس چلے گئے۔ تو یہ ایک ہمیں اٹیمپٹ ایک نظر آ رہی ہے مسلم لیگ نون کی طرف سے کہ میاں صاحب کو تو شاید پتہ ہی نہیں تھا، لیکن ایک بڑا سوال پھر یہ اٹھ رہا ہے کہ اگر تب میاں صاحب کو پتہ نہیں تھا تو اب میاں صاحب ایک وضاحتی بیان جاری کر کے یہ کہیں کہ وہ ان پرپوز ترامیم کی حمایت نہیں کرتے، اور انہوں نے کہہ دیا شہباز شریف سے کہ آپ ان ترامیم کو تبدیل کریں، تو ایسی بھی کوئی بات نہیں آئی۔ دوسری جانب اب یہ معاملہ خاصا یہ طول پکڑے گا، اس لیے کہ اگلے 2 دنوں میں شہباز شریف صاحب لندن جائیں گے، پھر اس کے بعد امریکہ جائیں گے اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے اجلاس میں شرکت کے لیے، تو 28 کو ان کی واپسی ہے، تو اس میں بڑا ٹائم ہے، اور ہائی کورٹس میں بھی یہ چیلنج ہو چکا ہے۔ اور دوسرا جو مین سٹریم پر تو نہیں ہے، لیکن سوشل میڈیا نے جس کو ہائی لائٹ کیا ہے کہ 19 تاریخ کو لاہور میں بڑی جو وکلاء کی تحریک ہے اس کا آغاز ہونے جا رہا ہے کہ منصور علی شاہ صاحب کو نوٹیفائی کیا جائے بطور چیف جسٹس، اور یہ جو ساری امینڈمنٹس ہیں یہ ان کا سلسلہ روکا جائے، کیونکہ یہ جو عدلیہ ہے اس پر اس کی جو آزادی ہے اس پر یہ ایک کاری ضرب ہے۔ تو چیزیں چل رہی ہیں، انشاءاللہ جیسے جیسے آئیں گی تفصیلات آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اجازت اگلی ویڈیو تک، اللہ نگہبان۔